साई चैतन्य पैरामेडिकल कॉलेज लेकर आया है पैरामेडिकल काउंसिल और सरकारी नौकरियों के लिए उपयोगी पाठ्यक्रम। EMLT, रेडियोलॉजी टेक्नीशियन, हेल्थ सैनिटरी इंस्पेक्टर में एडमिशन जारी है। हमारा पता याद रखें, साई चैतन्य पैरामेडिकल कॉलेज, रूबी सिटी स्कैन के ऊपर, मोची कॉर्नर, कैंप रोड। क्या बात? वही जो चल रहा है पार्लिमानी इलेक्शन के सिलसिले में, उसी के बारे में इन हज़रात ने गुफ्तगू की। हज़रत मौलाना मुफ्ती इस्माइल साहब भी, जनाब शेख आसिफ शेख रशीद साहब, जनाब मुस्तकीम डिग्निटी साहब और जनाब डॉक्टर खालिद परवेज़ साहब। तो इन हज़रात की राय ये हो रही है कि एक अच्छा ताकतवर मुस्लिम नुमाइंदा होना चाहिए, और इन हज़रात ने ये इंदिया ज़ाहिर किया है कि अगर कोई इस तरह की बात होती है और मैं कोई फ़ैसला करता हूँ, चाहे मुस्बत या मनफी, तो ये हज़रात इंशाअल्लाह उसमें साथ रहेंगे। लेकिन आप फैसला कब करें? असल में मेरे भाई बात ये है कि मैंने इस मामले में सिर्फ़ इसलिए दिलचस्पी ली कि ये एक मिली ज़रूरत है, वरना सियासी कामों में अमलन मेरी दिलचस्पी नहीं है। मैं खानकाही, मिली, तालीमी, समाजी काम करने का आदी रहा हूँ और टूटी फूटी खिदमत इसी सिलसिले में अंजाम दे रहा हूँ। अब मुझको ये एहसास हो रहा है कि अगर इस मिली ज़रूरत के लिए मैं उधर जाऊँ तो ये सब काम मुतासर न हो जाएं, इसलिए तरद्दुद है। लेकिन ये सारे लोग जो है ये जानते हैं कि आप में ये सलाहियत है कि आप इन सारे कामों को संभालते हुए भी सियासत का स्टेज आप संभाल सकते हैं, इसीलिए इतना फोर्स आपको किया जा रहा है। तो इसमें कोई शक नहीं, बहुत बड़ी तादाद में लोग राब्ता कर रहे हैं और शहर के ऐसे हज़रात जो सुलझे हुए हैं, ये सियासी और समाजी मजबूत हैसियत रखते हैं, या ऐसे हज़रात जो सियासी तज्ज़िये की सलाहियत रखते हैं, वो सब हज़रात कम व बेश उनकी राय यही है कि मुझे इलेक्शन लड़ना चाहिए, और ये कह रहे हैं कि इम्कानात इसके हैं कि मैं जीत भी सकता हूँ, और अगर खुदा न खास्ता मैं हारा भी तो कम से कम दूसरे नंबर पर रहूँगा। लेकिन ज़ाहिर है कि मेरे लिए फ़ैसला आसान नहीं है, और असल तरद्दुद जो है वो यही है कि ये सब दीनी काम जो हो रहे हैं उनको अंजाम देते हुए आगे बढ़ना ज़रा मुश्किल है। दूसरे ये कि एक सोच और है, वो ये कि अभी सूरत हाल ये है कि सारी सियासी जमातों को मिली तहरीकात में मैं जमा कर लेता हूँ और सब मेरे एक बुलाने पर चले आते हैं, लेकिन जब किसी एक सियासी जमात का मुझ पर लेबल लग जाएगा तो शायद फिर ये कैफियत बाकी न रहे। मैं इस तनाजुर में भी इस चीज़ को देख रहा हूँ। सियासत न मेरा शौक़ है, न मेरा मशगला है, और सियासत में आदमी जाता है पैसों के लिए या आम तरीक़े पर इज़्ज़त के लिए। अल्लाह ने मुझे इज़्ज़त वैसे ही अता फ़रमाई है और बक़दर ज़रूरत रोज़ी मुझको मुयस्सर है, तो इसलिए मैं इस तरद्दुद में अभी तक हूँ। डॉक्टर खालिद परवेज़ जो है वो आए थे एमआईएम की तरफ से आपको पेशकश रखी गई, तो एक मजबूत पेशकश जो है उन्होंने असदुद्दीन ओवैसी साहब से भी बात कर ली है, तो आप क्या? असल में ज़हूर भाई बात ऐसी है कि जब मैं ये फ़ैसला कर लूँगा कि हाँ लड़ना है, तो फिर टिकट का फ़ैसला होगा कि कहाँ से लेना है। अभी तो आमादगी की बात है कि आमादगी हो जाए तो फिर इंशाअल्लाह देखें। और भी तरफ से बातें हैं, और ज़्यादातर लोगों की राय ये थी कि मैं आज़ाद लड़ूं। ज़्यादातर लोगों की राय ये है कि मुझे आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से लड़ना चाहिए। एमआईएम के अलावा कोई और दूसरी पार्टी? अब पार्टियां हैं, अब सब किनका किनका नाम लीजिए। हज़रत, लेकिन बीजेपी को अगर रोकना है तो कहीं ना कहीं अगर आप इंडिया अलायंस से बात करते थे तो ये एक फ़ायदेमंद हो सकता था। उसमें ऐसा है कि वो भी उम्मीदवार, वैसी बात चल रही है कि वो उम्मीदवार बदलना चाहते हैं, ऐसी बात चल रही है।
اس لیے کہ یہ محسوس ہو رہا ہے کہ جس طاقت سے مقابلہ کرنا ہے وہ اس طاقت سے مقابلہ نہیں ہو پا رہا ہے یا اس کی تیاریاں نہیں ہو پا رہی، تو یہ بات چل رہی ہے۔ لیکن یہ بات چونکہ درمیان میں آئی، اگر میرا پہلے سے کوئی ارادہ ہوتا تو پھر ہم لوگ ذرا پہلے سے کچھ کوشش کرتے اور ان سے بھی بات چیت کرتے، اور غالب گمان یہ تھا کہ وہ معاملہ حل ہو جاتا وہیں سے، لیکن یہ تو بات درمیان میں شروع ہوئی۔ 1 مہینے کا وقت بچا ہے، آج جی 20 تاریخ ہے، آج ووٹنگ ہو چکی ہوگی اور وقت تو کم بچا ہے، تو کب فیصلہ لیں گے؟ اب آپ لوگ کچھ مجھ پہ روحانی توجہ ڈالیے تاکہ فیصلہ کرنا میرے لیے ذرا آسان ہو۔ واقعی وقت تو بہت کم بچا ہے، اور میں بھی اس سوچ میں ہوں کہ اتنے سارے حلقوں میں پہنچنا، محنت کرنا وہ بھی آسان نہیں ہے۔ ہاں اس میں یہ بات ضرور ہے کہ، اور جس سے مجھے تقویت بھی ہے، کہ ہر حلقے اور علاقے سے لوگ مجھ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ بس آپ ہاں کر دیجئے، اپنے اپنے علاقوں کو سنبھالنا ہماری ذمہ داری ہے۔ آج ہی میں گیا ہوا تھا جائے کھڑا، وہاں یہ کوئی موضوع ہی نہیں تھا، نکاح پڑھانے کے لیے گیا تھا، لیکن وہاں کے لوگوں نے مجھ سے کہا کہ آپ بس ہاں کر دیجئے، ہم لوگ یہاں پورے علاقے میں محنت کر دیں گے، اور ہر علاقے میں ایسے لوگ مجھ سے تعلق رکھنے والے ہیں۔ 26 تاریخ سے پرچہ بھرنے کی تاریخ شروع ہو جائے گی۔ اچھا ٹھیک ہے، پرچہ بھرتے رہیں، امتحان کا بھی پرچہ بھرتے رہیں، والا بھی بھر دیں گے، کیا مشکل ہے۔ کب تک نہیں، ایسا تو ہو سکتا کہ آپ امیدواری کریں نہیں کریں، لیکن پرچہ بھرنے تک تو آپ پہنچ جائیں گے کہ بھئی پرچہ بھر لیں گے، پھر اگر یہ نہیں ہوا، حالات نہیں بنے، تو آپ پرچہ واپس بھی لے سکتے ہیں، تو وہاں تک تو آپ تیاری کر لیں گے۔ نہیں، میرا ذہن تو ایسا بن رہا ہے کہ بس 1-2 دن میں کوئی فیصلہ کر لوں، ہاں تو ہاں، نہیں تو نہیں، حضرت ایسا ذہن بن رہا ہے۔ باقی آپ کی رائے بہت اہمیت کی ہے۔ ایک اتنا بہترین پلس پوائنٹ مالیگاؤں شہر کا ہے کہ یہاں کے تمام تر لوکل لیڈران آپ کو فون لگا کر ٹائم لے کر یہاں پر آ رہے ہیں، یہ بڑی بات ہے۔ وہ اصل میں میرے بھائی اس لیے ہے کہ ایک اللہ تعالیٰ نے ایک شخصی اثر دیا ہے، اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے عطا فرماتا ہے، اور دوسرے یہ کہ ان حضرات کو بھی یہ بات پتہ ہے کہ اگر میں الیکشن لڑنے کی بات سوچ رہا ہوں تو اپنی ذات کے لیے نہیں سوچ رہا ہوں، وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اگر میں یہ کام کروں گا بھی تو ملت کے لیے کروں گا، اپنے لیے، اپنے مفادات کے لیے نہیں کروں گا، اس لیے بات کی بھی چرچا ہو رہی ہے کہ حضرت کب فیصلہ کریں گے، تو کیا ہم لوگ یہ سمجھے کہ 1-2 دن کے اندر آپ کوئی بھی فیصلہ کر لو گے؟ 2 دن ایسی امید ہے۔ 2 دن کا موقع دیجئے ذرا مجھ کو، 2 دن کا موقع دیجئے، ہو سکتا ہے کہ کل یا پرسوں کوئی انشاءاللہ فیصلہ میں کر لوں گا، اور اللہ کرے کہ وہ اچھا فیصلہ ہو، خیر کا فیصلہ ہو، اور اس میں ملک و ملت کے لیے بہتری ہو۔ مالیگاؤں کی عوام سے 2 دنوں میں آپ اپیل کریں گے، کوئی روحانی تقویت جو آپ بولے کہ لوگ دعائیں کریں؟ میں یہ گزارش کروں گا کہ لوگ یہ اہتمام سے دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ جس میں خیر ہو وہ راستہ چننے کی مجھے توفیق ہو، اور یہ بھی میں گزارش کرنا چاہتا ہوں، آپ نے کہا تو میرے ذہن میں یہ بات آئی کہ میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اور حضرات جن کی رائے مجھ تک نہیں پہنچی یا جو اس سلسلے میں اچھی رائے دے سکتے ہیں، چاہے وہ مثبت ہو یا منفی ہو، ہاں میں ہو یا نہیں میں ہو، اس سے کوئی مطلب نہیں، لیکن وہ اپنی رائے دیں، چاہے مجھ تک پہنچائیں یا متعلقین تک پہنچائیں کہ ان کی کیا چاہت ہے، وہ کیا سوچ رہے ہیں، ہاں ہو یا نہیں ہو، مجھے لڑنا چاہیے نہیں لڑنا چاہیے، لوگ اس پر رائے دیں تو مجھے شاید اور فیصلہ کرنے میں سہولت حاصل ہوگی۔